अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। एक खबर है जो आप लोगों तक शेयर करना इसलिए ज़रूरी है कि इस वक्त जो अफवाहें हैं ये पीटीआई के हवाले से और इमरान खान साहब के हवाले से कि इमरान खान को कोई रिलीफ मिलने जा रहा है, हुकूमत ये फैसला नहीं कर पाएगी कि इमरान खान की पार्टी को बैन करना है कि नहीं करना, इमरान खान पर और उन बाकी दो लोगों पर जिसमें अलवी साहब और सूरी साहब हैं उन पर आर्टिकल 6 लगना है कि नहीं लगना। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कुछ और सोचते हैं या नवाज शरीफ साहब कुछ और सोचते हैं या हुकूमत के साथ जो इत्तेहादी जमातें हैं वो सारी। मैं आपको बताऊं, ये मैं आपको बड़ी पक्की खबर दे रहा हूँ, बड़े ही ऊपर वाले ज़राए से जो अक्सर कभी आपकी कुछ चिट चैट बात होती है तो वो खबर ये है, किसी किस्म की कोई रिलैक्सेशन नहीं। कोई सियासी जमात ये जुर्रत नहीं कर सकती क्योंकि फैसला कर लिया रियासत ने कि इमरान खान इज नॉट एनी मोर। किसी भी तरह से इमरान खान जो कर रहे हैं, जो उनका रवैया है, उनको किसी भी सूरत में माफ नहीं किया जा सकता। अब अगर इमरान खान साहब सच्चे दिल से भी माफी मांग लें तो भी इमरान खान के लिए माफी किसी सूरत नहीं है, क्योंकि रियासत जो है वो फैसला कर चुकी है कि इस फितने का खात्मा करना है। इस मॉन्स्टर को जैसे बनाया गया था वैसे अब खत्म भी करना। अक्सर लोग कहते हैं कि जाहिर है जिन्होंने बनाया है, तो अब जिन्होंने बनाया है वो खत्म भी खुद ही करना चाहते हैं। तो इस पे कोई दो राय नहीं है। कोई सियासी जमात जो है वो किसी किस्म का कोई वो ये ना ये कहने जा रहे हैं ना वो ऐसा कुछ कर सकते हैं कि हम इसको कबूल नहीं करेंगे। और सियासी जमात है इमरान खान, सियासी जमात नहीं है। डिक्लेयर हो चुकी है कि इमरान खान की जमात सियासी नहीं बल्कि इंतशारी जमात है। और इस इंतशारी जमात जो है वो ये रियासत में इसके लिए कोई जगह नहीं है। बल्कि अगर आपको मैं ये कहूँ, जो खबर देने वाले वो ये उनके ये अल्फाज भी थे कि इमरान खान और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान जो है वो एक साथ अब नहीं चल सकते। तो कोई किसी किस्म की रुकावट नहीं है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे ये जो जुलाई है ये सितमगर के साथ साथ और ये जो सहूलतकार हैं इनका भी बड़ा टकामा करके बंदोबस्त हो रहा है, क्योंकि ये आखिरी जो फैसला है इसने जो थोड़ा बहुत बर्दाश्त है वो भी खत्म कर दिया। ये मैं आपको एक खबर दे रहा हूँ। दूसरी खबर आपको ये भी दे रहा हूँ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो आपकी इस्टेब्लिशमेंट है वो इस बात को आप ये कह लें कि वो मान रहे हैं कि उनसे नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई है। और अगर वो ये ज्यादती ना करते तो आज पाकिस्तान के ये हालात ना होते। और नवाज शरीफ साहब 2013 में जिस तरह आए थे, 2013 से उनके साथ ज्यादती शुरू कर दी गई थी और 2016-17 में वो जो ज्यादती है वो अपने टॉप पर थी, जिससे इमरान खान को लाने के लिए जिस एस्टेब्लिशमेंट ने ये सारा कुछ किया था, अब वो खुद इस नहज पर पहुंचे हैं कि ये उनकी गलती थी, बहुत बड़ी उनसे गलती हुई है। अब इसको आप कह सकते हैं कि वो इसको कोई भी अल्फाज आप दे सकते हैं किसी तरह भी कि नवाज शरीफ साहब को सिस्टम से बाहर करना और उसकी जगह इमरान खान को लाना और नवाज शरीफ से मुसलसल ज्यादती जो है उसका अजाला भी होना चाहिए है। अजाला क्या होगा ये अभी तक तो मुझे नहीं पता, लेकिन जो पहले वाला हिस्सा है कि नवाज शरीफ से ज्यादती की गई थी, नवाज शरीफ को उस वक्त रोका गया था और नवाज शरीफ जो उस वक्त पाकिस्तान को आगे लेके जा रहा था, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। उसमें तो 565 दलीलें दी जा सकती है, लेकिन क्योंकि उस वक्त की जो लीडरशिप थी इस्टेब्लिशमेंट की वो बकौल उनके कि उनको इमरान खान साहब से मोहब्बत और प्यार हो गया था और उस मोहब्बत और प्यार में ये सारा कुछ हुआ, लेकिन गलत हुआ। ये नवाज शरीफ डिजर्व नहीं करते थे। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं। देखें, आज शायद ये भी एहसास हो रहा है कि नवाज शरीफ साहब को भी इक़्तिदार से निकाला गया, तीन दफा निकाला गया, तो किसी एक भी दफा नवाज शरीफ साहब ने उफ से मतलब ये है कि उन्होंने ये वाला रवैया जो अभी इमरान खान ने रवैया कर रखा है, ये वाला रवैया किसी जगह पे नवाज शरीफ साहब की तरफ से नहीं था। 2016-17 में हुआ, उसमें भी नवाज शरीफ साहब एक तहरीक चलाकर दोस्तों मरियम नवाज जो है वो हर गुजरते दिन के साथ साबित करती जा रही हैं कि वो पंजाब की असल वारिस हैं, क्योंकि जब वारिस होते हैं तब ऐसे ही काम होते हैं। वो अभी आपने रिसेंटली बहुत बड़ा एक हमने जो त्यौहार गुजारा, वो बड़ी ईद थी। उस बड़ी ईद पर पूरे पंजाब में जिस तरह ईद के दिनों में सफाई, जिस तरह ईद के दिनों इंतजामात थे, उसकी कोई अपनी मिसाल आप नहीं थी। 9-10 का मुहर्रम हमेशा पाकिस्तान में पूरी दुनिया में जिस तरह मनाया जाता है, आपको अब दो हवालों से होता है।
ایک تو جو جلوس جا رہے ہوتے ہیں ان کی حفاظت ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے سیکیورٹی اداروں کے لیے جو حکومت کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں. اس کے لیے مریم نواز صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ پچھلے 2 سے 4 دن ہمیں نظر آ رہے تھے. ہر شہر میں ان کی ٹیم کے ممبر جو ہے وہ گھوم رہے تھے اور وہ چیک کر رہے تھے کہ تمام انتظامات ٹھیک ہیں. الحمدللہ ایک جو دن جو ہمیشہ بڑا اہم دن ہوتا ہے سیکیورٹی کے حوالے سے وہ خیر خیریت سے گزرا. اور دوسرا جو مریم نواز صاحبہ نے کیا، سیکیورٹی تو ہر دفعہ ہی کی جاتی ہے، مریم نواز ظاہر ہے پہلے سے اس کے انتظامات کری تھی. حکومت کی طرف سے جو عزادار ہوتے تھے ان کے لیے رستے میں سلیبیں لگانا، پانی کی سبیلیں لگانا، میرے خیال میں اس سے پہلے کبھی کسی حکومت نے کیا ہو تو مجھے نالج نہیں ہے، مجھے یاد نہیں ہے. لیکن اس دفعہ آپ دیکھیں کہ حکومت کی طرف سے مختلف مقامات پر ان رستوں پر جہاں پر جلوس جا رہے تھے اس گرمی میں، اس حبس والے موسم میں، وہ وہاں پہ لوگوں کو سبیلوں سے ٹھنڈے مشروبات، پانی کی سبیلیں، شربت کی سبیلیں اور جو بھی وہاں پر سہولتیں ہوتی ہیں وہ بھی ساتھ دی جا رہی تھی. اور یہ مریم نواز کی میرے خیال میں یہ اپنے میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ جو پنجاب ہے یہ پورے کا پورا ہی مریم نواز کہتی ہے میری فیملی ہے، میرا خاندان ہے. تو اپنے خاندان کا ایسے خیال رکھا جاتا ہے، نہ کہ یہ ان لوگوں کے لیے ساتھ ساتھ آپ کے جو ڈاکٹر آن کلینک تھے اور آپ کے جو وہ ہم نے دیکھے، اس کی گاڑیاں دیکھی، اس کا عملہ دیکھا، وہ تیار بیٹھا ہوا تھا. ہاسپٹل جو آپ کے جو کنٹینر ہاسپٹل ہے وہ بھی ہمیں نظر آئے تاکہ کسی جگہ پہ کوئی ایسی چیز ہو، ظاہر ہے گرمی ہے، حبس ہے، کوئی چوٹ لگ جائے، کوئی ایسی چیز ہو جائے تو وہ بھی ہم تصویریں دیکھ رہے ہیں کہ وہ پورے کا پورا عملہ جو ہے وہ بڑی ہی ایکٹیو پوزیشن میں لوگوں کی خدمت کر رہا ہے. تو میرے خیال میں مریم نواز کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی ذات مریم نواز اسی طرح 5 سال اس صوبے کی خدمت کرتے رہیں تو پھر آپ دیکھیے گا اگلے 5 سال میں مریم نواز کہاں سے کہاں ہوگی. بے شک وزیر اعظم ہوگی، لیکن مریم نواز صاحبہ آپ کو اور آپ کی ٹیم کو خراج تحسین ہے اس دن کے لیے جس دن کہا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے. دیکھیں، وہ غلط یا صحیح کی بات تو پھر عدالتوں نے طے کرنی ہے. ہمارے ہاں کبھی بھی دیکھیں نا، کارگل کے اوپر بات ہوتی تھی کہ نواز شریف نے کیوں نہیں بنایا. جب وہ 2013 میں واپس آ گئے تھے تو فوری طور پہ انہیں کمیشن بنا دینا چاہیے تھا. یہ بات ہو رہی ہے نا. لیکن 13 میں جب آئے تو مشرف کی پکڑنے کے اوپر جو کچھ ہوا، اور جنرل راحیل شریف اس وقت آرمی چیف تھے، انہیں جیل عدالت بھجوانے کی بجائے اپنے فارم ہاؤس سے سیدھا AFIC بھجوایا اور AFI سے ملک سے باہر بھجوا دیا. تو لڑائیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں. تو وقت کی بات نہیں ہے، فیصلہ کرنے کی ہے کہ اگر آپ میں قوت فیصلہ ہے اور اسے آپ نافذ کرا سکتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ سالڈ کیس ہے تو آپ کریں. کیونکہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے 7 اپریل 22 کو فیصلہ دیا تھا کہ یہ آئین شکنی کے مرتکب ہوئے ہیں. اور اس 5 رکنی بینچ میں ایک جج کی یہ رائے تھی، جسٹس مدر عالم میاں خیل کی، جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں، کہ ان کے اوپر آرٹیکل 6 بھی لگنا چاہیے. تو گورنمنٹ اسی سے یہ کیس لے کے جائے گی. دیکھیں لے کے جاتی ہے، کب فیصلہ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں. صرف جو کابینہ سے منظوری چاہیے ہوگی وہ پارٹی پہ پابندی لگانے والے ریفرنس کیا ہے، باقیوں میں تو انہیں کابینہ کی منظوری کی بھی ضرورت نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. آخری سوال ذرا یہ بھی بتا دیں، میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ بولتے نہیں ہیں، وہ خاموش ہیں. کیا بولیں، کس کے خلاف بولیں، کس کے حق میں بولیں، اور خاموشی بہتر ہے یا بولنا چاہیے؟ دیکھیں، نواز شریف اگر مری میں بیٹھے ہوں یا لاہور میں بیٹھے ہوں، ابھی تو وہ مری میں ہیں، کیا ان کے پاس ذرائع ابلاغ موجود نہیں؟ وہ ٹیلی فون یوز نہیں کر رہے، وہ سب کچھ کر رہے ہیں. ان کی بیٹی، ان کے بھائی جو چیف منسٹر ہیں، جو وزیر اعلیٰ ہیں، وہ سب ان سے مسلسل رابطے میں رہتے ہیں. تو یہ تو نہیں میں مانتا نا کہ وہ چپ ہیں. ان کے خلاف، رائے کے خلاف اگر فیصلہ ہو رہا ہے تو وہ بولنا چاہیے انہیں. اور ادروائز خاموشی نیم رضامندی ایک بڑا مشہور، آپ کو پتہ یہ ہے. تو ان کے علم میں ہے، وہ جانتے ہیں، انہیں بولنا چاہیے. انہیں اپنی پولیٹیکل پارٹی جس کے وہ دوبارہ سربراہ بنے ہیں اس کا بیانیہ آنا چاہیے سامنے. وہ لوگوں پہ چھوڑنے کی بجائے خود لیڈ کرنا چاہیے فرنٹ سے. حکومت کی جو مشکلات ہیں، جو عوام ان مشکلات کی وجہ سے بہت زیادہ زندہ درگور ہونے پہ جا رہے ہیں، تو انہیں بولنا چاہیے، حقائق کے ساتھ آنا چاہیے. میرے نہیں خیال کہ ان کو کچھ اور تاخیر کرنی چاہیے.